बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इमरान खान ने जो 6 दिन का टाइम दिया है, उसके पहले रोज़ भी और दूसरे रोज़ भी हवाओं का रुख तब्दील होता हुआ दिखाई दिया और नई इम्पोर्टेड हुकूमत पर सुप्रीम कोर्ट बिजलियां गिराती रही। शहबाज शरीफ बार बार बिगड़ने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उन्हें कहा जा रहा है कि अच्छे बच्चे की तरह चुप करके काम करते रहो और जो तुम्हें बताया जा रहा है उसी पर चलते रहो। रज़ा रब्बानी कहते हैं कि आज पता चला कि मुल्क में एक चौथी ताकत भी है। पहले तो हुकूमत हुआ करती थी, अपोजिशन हुआ करती थी और तीसरी कुव्वत या फौज को कहते हैं। आज वो कह रहे हैं कि अब पता चला कि मुल्क में एक चौथी ताकत भी है और वो है अदालत। ये बात आपको उस दिन पता क्यों नहीं चली जब एक शख्स जिस पर दूसरे दिन फर्द जुर्म आयद होनी थी उसे मुल्क का वज़ीर आज़म बना दिया गया था। अब आपको नंबर बाय नंबर बताते हैं कि अदालतों ने इनको कहां कहां से घेर लिया है और अब इन्होंने अदालतों पर हमला करना शुरू कर दिया है। आखिर में आपको बताएंगे कि मरियम नवाज ने सुप्रीम कोर्ट को क्या मैसेज दिया है। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने तहकीकाती इदारों में मुबैना मुदाखलत और एग्जीक्यूटिव कंट्रोल लिस्ट से निकाले गए काबीना अरकान के नामों की तफसीलात तलब कर ली हैं। तहकीकाती इदारों में हुकूमत की मुबैना मुदाखलत पर अज़खुद नोटिस की समाअत हुई। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने समाअत की। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि रूल्स के मुताबिक करप्शन, दहशतगर्दी, टैक्स नादहिंदा और लोन डिफाल्टर मुल्क से बाहर नहीं जा सकते। लेकिन काबीना ने किसके कहने पर करप्शन और टैक्स नादहिंदा गान वाले रूल में तरमीम की? क्या वफाकी काबीना ने रूल्स की मंजूरी दी है? अटारनी जनरल के पास कोई जवाब नहीं था। जस्टिस इजाजुल एहसन ने इस्तफसार किया कि 120 दिन बाद अज़खुद नाम ECL से निकल जाएगा। ये सब आप किसके कहने पर कर रहे हैं? जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने कहा कि काबीना के अरकान खुद इस तरमीम से मुस्तफ़ीद हुए। काबीना अरकान अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए तरमीम कैसे कर सकते हैं? जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि कोई ज़ाब्ता अखलाक है कि वज़ीर मुलजिम हो तो मुतालिका फ़ाइल इसके पास ना जाए। नैब का कहना है कि आपने नैब के साथ मुशावरत के बगैर 176 लोगों के नाम ECL से निकाल दिए हैं। जस्टिस इजाजुल एहसन ने कहा कि FIA रिपोर्ट से तासर मिला कि बहुत से मामलात को गैर संजीदा इकदामात के जरिए कवर किया गया है। तो इस सब से ये साबित हुआ कि पिछले 1.5 माह से जो मुल्क में जंगल का कानून नाफिज था वो अब ख़त्म हो चुका है और कानून हरकत में आ चुका है। इसके बाद चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने तहरीक इंसाफ के कारकुनों को रिहा न करने के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर समाअत की। अदालत ने हुक्म न मानने पर डिप्टी कमिश्नर लाहौर को इजहार वजू का नोटिस जारी करते हुए रिमार्क्स में कहा कि यक जंबश कलम से सबको पकड़ लिया गया, आपके खिलाफ क्यों ना तौहीन अदालत पर कार्रवाई की जाए। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने कहा कि हम ऐसे किसी शख्स की इज्जत नहीं करते जो अदालत का फैसला नहीं मानता। आधे घंटे में जवाब दें फिर समाअत करेंगे। चीफ जस्टिस ने कहा कि लोगों को कल क्यों रिहा नहीं किया गया? रात से मुझे पता चल गया था कि अदालत के हुक्म पर अमल नहीं हो रहा। जिस पर पंजाब हुकूमत के वकील ने कहा कि अदालत के हुक्म पर कल से ही रिहाई शुरू कर दी थी। IG जेल खाना जात ने बताया था कि पंजाब के किसी जेल में अब इन अफराद में से कोई कैद नहीं है। जिस पर अदालत ने कहा कि डिप्टी कमिश्नर ने खुद कहा है कि उन्हें आज सुबह छोड़ा है। आप कह रहे हैं कल रात को ही छोड़ दिया था। तो वकील ने कहा कि नहीं जी, डिप्टी कमिश्नर की ज़बान लड़खड़ा गई थी। एक तो इनकी ज़बान बड़ी लड़खड़ाती है। डिप्टी कमिश्नर घबरा गए थे, जुल्म करते हुए तो वो नहीं घबराए। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि लगता है कि लोगों को अदालत की मुदाखलत पसंद नहीं आ रही। चीफ जस्टिस ने कहा कि जो कुछ हुआ है इसका मुझे अफसोस रहेगा। अदालत किसी एक के लिए नहीं, सब के लिए है। वकील पंजाब हुकूमत ने कहा कि डिप्टी कमिश्नर ने गैर मशरूत माफ़ीनामा लिखकर खुद को अदालत के रहमो करम पर छोड़ दिया है। चीफ जस्टिस ने माफ़ीनामा मंजूर करते हुए कहा कि चीफ सेक्रेटरी साहब अपने सेक्रेटरीज को पैगाम दें कि अमल दरामद में ताख़ीर न किया करें। उम्मीद है मुस्तकबिल में ऐसा नहीं होगा। लेकिन नाजरीन, इतना काफ़ी नहीं है। एक एक जुल्म का हिसाब देना होगा। एक एक शख्स अपना केस लेकर आएगा जिस पर इन्होंने जुल्म किया है, जिनकी हालत गैर हो गई, जो जख्मी हो गए, जिन पर सारी रात तशद्दुद होता रहा, वो भी पाकिस्तानी थे, वो भी पूरे हकूक रखते हैं। इसके जिम्मेदारान अफसरान को, हुकूमती ओहदेदारान को एक एक जुल्म का हिसाब देना होगा। अब आपको एक और मज़े की बात बताएं। इस केस से पहले हमने आपको जो ECL वाला केस सुनाया उसके दौरान समाअत इरफान कादिर अदालत में पेश हुए और बताया कि मैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वकील हूँ। वही 90s वाला दौर
یعنی میں تو بادشاہ سلامت کا وکیل ہوں. جس پر چیف جسٹس پاکستان نے ریمارکس دیے کہ ہم انفرادی طور پر کسی کو نہیں سن رہے، فوجداری نظام سے متعلق مقدمہ سن رہے ہیں. ایڈوکیٹ عرفان قادر نے کہا کہ ذاتی حیثیت میں نہیں بلکہ پاکستان کے وزیر اعظم کی طرف سے پیش ہو رہا ہوں. عدالت کو پورے سسٹم کو ہی دیکھنا چاہیے. ایک حصے کو دیکھیں اور باقی کو چھوڑ دیں تو میری درخواست ہوگی کہ پھر آپ کچھ بھی نہ دیکھیں. آپ نے دیکھا یہ شہباز شریف کی طرف سے چیف جسٹس کو میسج دیا گیا. آپ کو دوبارہ سناتے ہیں. شہباز شریف کے وکیل نے کہا کہ عدالت کو پورے سسٹم کو ہی دیکھنا چاہیے. ایک حصے کو دیکھیں اور باقی کو چھوڑ دیں تو میری درخواست ہوگی کہ آپ کچھ بھی نہ دیکھیں. یعنی خاموشی سے سائٹ پر بیٹھے رہیں، اپنی آنکھیں بند رکھیں. ان کو لگتا ہے کہ آج بھی وہی دور ہے جب بڑے بڑے لوگ نواز شریف کے قدموں میں بیٹھا کرتے تھے. ایک کال جاتی تھی اور اپنی مرضی کے فیصلے کروائے جاتے تھے. عمران خان نے اس قوم کو ہی نہیں، اس سسٹم کو بھی آزاد کیا ہے. تو شہباز شریف کے وکیل نے مزید کہا کہ عدالت ہمیں سوالات بتا دے جس پر معاونت کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ اہم مقدمہ ہے، اس کے حکومت پر اثرات ہوں گے. جس پر جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ ہم نے آپ کو عدالتی معاونت کے لیے نہیں بلایا، آپ نے جو بھی کہنا ہے تحریری طور پر لکھ کر دے دیں. شہباز شریف کے وکیل نے کہا کہ 2 سیاسی جماعتوں میں مخاصمت ہے. ایک سیاسی جماعت مسلسل الزام لگا رہی ہے جس میں عدالت کو جوڑا جا رہا ہے. سپریم کورٹ میں وزیر اعظم شہباز شریف کے وکیل بول رہے تھے کہ اسی دوران بینچ اٹھ کر چلا گیا. اور پھر آج ہی سابق چیف جج گلگت بلتستان رانا شمیم کے خلاف توہین عدالت کیس پر سماعت چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس اطہر من اللہ نے کی. چیف جسٹس نے کہا کہ اپنے سیاسی بیانیوں کے لیے عدالتوں کا سب نے مذاق بنایا ہے. رانا شمیم کا یہ بیان حلفی کہاں پر بنا آج تک یہ پتہ ہی نہیں چل سکا. چیف جسٹس نے کہا کہ آپ کے سیاسی بیانیے نے عدالت کا وقار مشکوک بنایا ہے. اور اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے اٹارنی جنرل اشتر اوصاف کی عدم پیشی کے باعث کیس کی سماعت 30 جون تک ملتوی کر دی. تو ناظرین آپ نے دیکھا کہ آج چیف جسٹس نے قوم کے ہیرو کا کردار ادا کیا ہے. حکومت کو چاروں طرف سے پکڑا ہے کہ یہ بدماشیاں نہیں چلیں گی. اس ملک میں قانون ہے اور ہر شہری کو اس کی آزادی کا حق حاصل ہے. اب آخر میں آپ کو بتا دیں کہ مریم نواز نے کیا کہا. مریم نواز نے کہا کہ انقلاب اپنا راستہ خود بناتا ہے، انقلاب پولیس کے روکنے سے نہیں رکتا. ناظرین ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ لوگ تو چاہتے ہی یہ ہیں کہ ملک میں انتشار ہو. عمران خان نے ملک کو انتشار سے بچا لیا ہے اور ان کی تمام امیدیں ختم ہو گئی ہیں. اب مریم نواز کی اس سٹیٹمنٹ کا کیا مطلب ہے کہ انقلاب اپنا راستہ خود بناتا ہے، پولیس کے روکنے سے نہیں رکتا. یعنی آپ پولیس پر چڑھ دوڑتے، تھوڑا مزہ آتا ان کو، ان کے آقا خوش ہوتے، بھارت خوش ہوتا، امریکہ خوش ہوتا، ان کو مزہ ہی نہیں آیا. پھر مریم نواز کہتی ہیں کہ عوام نے عمران خان کی پہچان کو مسترد کر دیا ہے اور بیچارے کی ذہنی حالت قابل رحم ہو گئی ہے. پھر آپ کو یاد دلایا جائے گا کہ آپ عمران خان سے بات کر رہی ہیں، کیپٹن صفدر سے بات نہیں کر رہی، تو یہ بات آپ کو بہت بری لگے گی. پھر مریم نواز نے کہا کہ فتنہ خان سپریم کورٹ کو چند دن پہلے تک گالیاں دے رہا تھا، آج اسی سپریم کورٹ کی آڑ لے کر انتشار کے ایجنڈے کی تکمیل چاہتا ہے. یعنی کھلا کھلا الزام سپریم کورٹ پر لگ رہا ہے کہ وہ انتشار پھیلا رہے ہیں. یہ ہوتے ہیں ملک دشمن جو چنگاری لگاتے ہیں. پھر مریم نواز نے عدالت عظمیٰ کو مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ سپریم کورٹ کو چوکنا رہنا ہوگا اور سیاسی لڑائی سے خود کو الگ رکھنا ہوگا، ورنہ جانبداری کا تاثر مضبوط ہوگا. یعنی پھر ہم آپ کو بدنام کریں گے، جو عدلیہ کے لیے بطور ادارہ نقصان دہ ہے. اب چچا بھی یہی پیغام بھجوا رہے ہیں کہ آپ خاموش رہیں اور بھتیجی بھی یہی پیغام دے رہی ہے. ایسا کہ ہم آپ کو بار بار کہتے ہیں کہ ان کے پلے کچھ نہیں ہوتا، لیکن یہ اداروں پر چڑھائی کرتے ہیں اور وہ جو لاکھوں لوگوں کو لے کر آتا ہے وہ اداروں کے احترام میں واپس چلا جاتا ہے. ناظرین آپ کی اس سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں. اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں.